मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे दोस्तों, आइएगा, कानों के अंदर खारिश का होना याददाश्त कम होने की अलामत है। जिस घर में काली भेड़ मौजूद हो वो घर बदनज़री से हमेशा बचा रहता है। जिस घर में खजूर का दरख्त मौजूद हो वहाँ 100 साल तक गुर्बत नहीं आती। औरत का बाल खोलकर सोना घर में आसेब की निशानी है। जिस औरत का मुंह बड़ा होता है अमीर बंदे को मुफलिस बना देती है। प्यारे दोस्तों, जिस घर में गुस्सा करने वाली औरत रहती है उस घर में बरकत नहीं आती। प्यारे दोस्तों, जिसकी 3 बेटियां होती हैं उस बंदे का रिज्क बढ़ता रहता है। नींद में झटके लगना इस बात की निशानी है कि तुम्हारे अच्छे दिन कभी नहीं आएंगे। दोपहर के वक्त खरबूजा खाने से मैदे की जलन नहीं होती है। रात को गोश्त खाने से डरावने ख्वाब ज़्यादा आते हैं। चेहरे पर झाइयाँ हो तो मुंह पर मक्खन लगाकर सो जाओ, 2 दिन में छाया गायब हो जाएंगी। लकवा के मरीज को लीची का फल ज़्यादा खिलाओ, मरीज 15 दिन में ठीक हो जाएगा। खरबूजे के खुश्क बीज खाने से दिमाग में बेवाहा ताकत आती है। रात को दूध पीकर ऊपर से एक खजूर खा ली जाए तो बंदा कभी बीमार नहीं होता। रोज़ नींबू का पानी पिया जाए तो हर 3 दिन बाद 1 किलो चर्बी कम हो सकती है। उम्र लंबी करनी है तो रोज़ जैतून के तेल को टांगों पर मसल कर सोया करो। सब्जियों को लौंग के पानी से धोया जाए तो सब्जी 10 दिन तक खराब नहीं होती। प्यारे दोस्तों, जिस घर में आसेब और जिन्नात हो वहाँ काली मुर्गी पाल लो, जिन्नात 2 दिन में घर से रफू चक्कर हो जाएंगे। नहार मुंह घास पर नंगे पांव चलने से बिनाई औकाब जैसी तेज हो जाती है। मरने से कबल मर्द के नाखून खुद ब खुद छोटे होना शुरू हो जाते हैं। प्यारे दोस्तों, जिस बंदे के पांव बड़े हों उसकी किस्मत अच्छी होती है। जो औरतें ज़्यादा वजन उठाती हैं उनमें हड्डियों की बीमारी पैदा हो जाती है। जिनको भूलने की बीमारी हो, दिमाग फ्रेश ना रहता हो, वो फालसे का जूस पिए। ज़्यादा कोल्ड ड्रिंक का इस्तेमाल करने से शुगर जैसी बीमारी पैदा होती है। टांगों में दर्द हो तो गर्म पानी से नहाना इसका बेहतरीन इलाज है। काली मिर्च का रोज़ाना इस्तेमाल करने से पेट की गैस ज़्यादा नहीं होती। वर्जिश करना फालिस के खतरे को कम करने का एक बेहतरीन ज़रिया है। शुगर के मरीज़ लोग लहसुन इस्तेमाल करें, ये बदन में इंसुलिन की मिकदार में तो बाजन रखता है। औरतों में खून की कमी हो जाए तो उनको रोज़ाना खजूर खिलाएं। शुगर से बचना चाहते हो तो हमेशा भूख रखकर खाना खाओ और गर्म खाने से परहेज करो। प्यारे दोस्तों, रोमन औरतें अपने चेहरे पर फिटकड़ी का इस्तेमाल करती हैं। इससे चेहरे की मालिश करती हैं। इससे उनके चेहरे झुर्रियों का खात्मा हो जाता है। प्यारे दोस्तों, रात के वक्त चावल खाने वाला बंदा जल्दी बूढ़ा हो जाता है। भुने हुए चने खाया करो, ये मैदे को साफ करते हैं। जो लोग हमेशा बुखार से बचे रहना चाहते हैं वो चने की दाल ज़्यादा खाया करें, बुखार कभी करीब नहीं आएगा। प्यारे दोस्तों, जो लोग मोटे हैं और अपना वजन कम करना चाहते हैं तो वो नींबू का अचार खाया करें। अगर मसाने की कमज़ोरी हो जाए तो पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करने से मसाने की कमज़ोरी दूर हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, ज़्यादा बातें करने वाले से लोग तंग आ जाते हैं। चेहरे का रंग सांवला हो तो चेहरे पर नींबू का पानी लगाकर सो जाओ। चेहरा गोरा और चमकदार नज़र आने लगेगा। दोपहर का खाना खाने के बाद बाएं करवट लेटकर आराम करना चाहिए।
گیلے کپڑے پہننے سے خارش کی بیماری ہو سکتی ہے۔ بکرے کی چربی کے تیل سے مالش کرنے سے بال پوری زندگی سفید نہیں ہوں گے۔ جو لوگ زیادہ میٹھا استعمال کرتے ہیں ان میں بڑھاپے کے آثار جلدی نمودار ہونے لگتے ہیں۔ صبح کے وقت کھجور کھا کر گھر سے نکلنے سے انسان پر جادو ٹونا اثر نہیں کرتا۔ آب زمزم دیکھنے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ وزن کم کرنا چاہتے ہو تو ابلا ہوا انڈا کھائیں۔ جس گھر میں روٹی پیٹ بھر کر کھائی جاتی ہے اس گھر پر رحمت کے دروازے بند رہتے ہیں۔ گھر میں حاملہ مونی لے آنے سے گھر میں رزق بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ روز اچار کھا کر سونے سے 3 دن میں ½ کلو چربی کم ہو جاتی ہے۔ دوپہر کے وقت خربوزہ کھانے سے معدے کی جلن دور ہو جاتی ہے۔ بکرے کی چربی کھانے سے بڑھاپا 10 سال آگے چلا جاتا ہے۔ ناخنوں کو سفید کرنا ہے تو ناخنوں کو ادرک کے پانی میں ڈبو تو ناخن موتی جیسے سفید ہو جائیں گے۔ جس کو کمر کے درد کی شکایت رہتی ہے اس کو کینسر کبھی نہیں ہوتا۔ کوبے کے پروں کو گھر کے صحن میں لٹکانے سے گھر میں جنات اور آسیب نہیں آتے۔ سینے میں درد ہو تو فوراً سینے پر لہسن مسل دو، درد فوراً ختم ہو جائے گا۔ پیارے دوستو، عورت کا اونچی آواز میں بولنا دولت کی لالچی ہونے کی علامت ہے۔ برا کام کرتے وقت بسم اللہ کا پڑھنا حرام ہے۔ تلسی کا پودا گھر میں لگایا جائے تو گھر میں مکھی مچھر اور کیڑے مکوڑے نہیں آتے ہیں۔ پپیتے کا بیج سانپ کے زہر کو بھی ختم کر دیتا ہے۔ برکت کا درخت گھر میں لگانے سے گھر میں غربت نہیں آتی ہے۔ اونٹ وہ واحد جانور ہے جس کو حیض آتا ہے۔ وضو کے بعد پانی پی لینے سے بندہ کبھی بیمار نہیں ہوتا ہے۔ جو عورت جڑواں بچے پیدا کرتی ہے وہ کبھی غریب نہیں ہوتی ہے۔ روٹی کھانے کے فوراً بعد چھینک آ جانا جلد دولت ملنے کی علامت ہے۔ چھینک آتے آتے رک جانا مہمانوں کے آنے کی علامت ہے۔ گھر میں مکڑی کا جالا بنانا بے برکتی ہونے کی علامت ہے۔ گھر میں بلی کا چوہے کو کھانا گھر میں غربت کے جانے کی نشانی ہے۔ خواب میں خوبصورت عورت دیکھنا جلد دولت آنے کی علامت ہے۔ مسجد میں بیٹھ کر مچھلی کھانا جائز نہیں ہے۔ اپنے ہاتھ کے ناخن کھانے سے کینسر کی بیماری ہوتی ہے۔ مرغی کو دوبارہ گرم کر کے کھانے سے گردے فیل ہو جاتے ہیں۔ پلید عورت کے ساتھ جمع کرنے سے بچہ معذور پیدا ہوتا ہے۔ گھر میں سیاہ رنگ کے خرگوش کے بال رکھنے سے 18 سال تک گھر پر کالا جادو اثر نہیں کرتا۔ پکا تربوز کھانے سے پیٹ میں مروڑ ختم ہو جاتی ہے۔ پیارے دوستو، آج کی یہ میری معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور ویڈیو پسند آئے تو آگے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریے گا، اور ہمارے چینل نعیم علی آفیشل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔